शौकीन होते हैं ना गली मोहल्लों में खेल खेल के, यार हम भी पाकिस्तानी टीम में जाएंगे। मेहनत किसी भी लेवल पे आप करते रहें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको उसका सिला ज़रूर देगा। जो आवाम है अब जो अपना इंतखाब करेगी हुक्मरान का, सही कर पाएगी या नहीं? हमें अच्छी सियासत चाहिए। अगर हमने सारा सिस्टम अच्छा करना है तो सियासत ही अच्छी चाहिए ना। डेकोरेशन कितनी मैटर रखती है खाने की? फ्रेंच कुजीन में अगर बात की जाए तो उसमें डेजर्ट्स की डेकोरेशन ही सबसे अहम है। इस तरह का कोई वाकया आपकी नजर? हजारों देखे हैं, एक वाक्य की तो बात नहीं है ना। हमने तो वहाँ नौकरियाँ की, हमने 36 साल मैंने कस्टम में नौकरी की है। फैमिली को साथ लेके चले, इज्जत से काम करें और खाए पिए एंजॉय करें। सही, निशा ने बहुत अच्छा मैसेज दिया, खाएं पिए एंजॉय करें, खाएं पिए एंजॉय करें। वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आपको मीर साहब जो है अपने तजिए से जो है वो आगाह कर रहे हैं, आपकी बात से ही कंटिन्यू करेंगे आप जो बात कर रहे थे। अच्छा, वो ये कि एजुकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, कि भाई मुकर्रना में जाने के लिए कोई तालीम नहीं है। जिसने कानून साजी करनी है, जिसने इस मुल्क का आइन के ऊपर काम कर रहे और कर रहे हैं। अभी आप देखें ना, हम जो आवाज़ देते आती है कि ये रबड़ स्टैम्प असम्बली है, और उसका मुजाहरा भी हुआ कि एक कानून ऐसा पास किया जिसको बहुत से लोगों ने पढ़ा नहीं और उसको उसके हक में वोट दे दिया। लेकिन आप इंतजामिया में जाए, आपको पढ़ाई की जरूरत है, और आपको अदलिया में जाए, तालीम तो बहुत जरूरी है तरक्की के लिए। लेकिन तो कब आप ये मुझे बताएं कि जिसने अमल करना है वो तो पढ़ा लिखा होना चाहिए। तो जिसने अमल करने का एक सिस्टम बनाना है वो पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है। ये है इस वक्त सिस्टम। सही, बिल्कुल। तो अगर रिफॉर्म्स की मैं बात कर रहा हूँ तो वो रिफॉर्म्स ये हैं कि पाकिस्तान में तालीम की अहमियत को बढ़ाने के लिए ये ज़रूरी है कि जो पार्लियामेंटेरियंस हों वो पढ़े लिखे लोग हों। पढ़े लिखे लोग। एक जो पहले हमने शिक थी इसमें पढ़ाई की, उसमें जाली डिग्री वाले भी आ गए थे, उनको निकाला भी गया, उसके बाद वो शिक ही ख़त्म कर दी गई। तो अब ये है कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान की सोसाइटी जो है उसमें तालीम की अहमियत अगर हमने इतनी वाज़े करनी है तो हम कैसे मुमकिन है कि हम 1200 लोग वो मुंतखब करें जिनके लिए तालीम की कोई कैद ही नहीं है। इसका मतलब है कि वो अंगूठा छाप भी आ सकता है, और उसे क्या पता कि अब आइन क्या है, उसे क्या पता कि जो बिल जो पेश किया गया है वो उसमें क्या है। और बहुत से लोग जो और पढ़े लिखे जाहिल जो हैं उनका क्या करेंगे कि जो पढ़े लिखे बज़ाहिर पढ़े लिखे हैं लेकिन पढ़े लिखे होने का सबूत नहीं देते भाई कि उनके हमने जो चीज़ देखी है कि एक बिल पास ऐसे होता है कि जी आज सुबह पेश हुआ, शाम को पास हो गया। भाई मेंबरान असम्बली ने उसे पढ़ा कब? दुनिया के दीगर मुल्कों में हम देखते हैं जिनको हम अच्छी सोसाइटियां कहते हैं, वहाँ पे क्या होता है कि एक एक बिल पे कितना मुबाहिसा होता है, कितनी डिस्कशंस होती हैं, उसमें कई अमेंडमेंट्स होती हैं, फिर जाके वो बिल पास होते हैं। तो इसका मतलब है कि हम अपनी जो बहुत ही अहम शोबा है हमारा कि वो लोग, अच्छा वो एक इसमें मैं एक चीज़ इजाफा करना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं कि सियासतदानों का एहतसाब ही क्यों। अच्छा मैं कि भाई दूसरों का क्यों नहीं, दूसरों का भी होना चाहिए, लेकिन सियासतदान का पता क्यों ज्यादा होना चाहिए? क्योंकि ये वो लोग हैं जो अपने आप को हुक्मरानी के लिए पेश करते हैं और हमसे वोट लेते हैं और मुल्क की दौलत को खर्च करने का लाइसेंस इनको मिलता है। ठीक है, तो जब आप इतनी बड़ी जो है वो ताकत हासिल करते हैं तो फिर आपका एहतसाब भी ज्यादा होना चाहिए। सही बात है, बिल्कुल। तो ये चीज़ है। सही। आपको क्या लगता है अब जो आने वाले इलेक्शन है क्या वो शफाफ होंगे? मेरा ख्याल है इस पे हमें बदगुमानी नहीं रखनी चाहिए और यही रखना चाहिए कि शफाफ होंगे, क्योंकि मेरा ख्याल है कि जो अदलिया है वो इसको बड़ी तकरीबन सारी जिम्मेदारी, क्योंकि हम देखते हैं कि हर दफा इलेक्शन में वो किया जाता है कि अब जो इलेक्शन होंगे वो शफाफ होंगे, तमाम सिस्टम लगाया जाता है, टेक्नोलॉजी मुहैया की जाती है, लेकिन एट द एंड अच्छा रिजल्ट होता है। इसमें वैसे मैं एक चीज़ आपसे कह दूं, इस वक्त पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियात सारी जजेस हैं। आज की जो अनाउंसमेंट है निगरान वज़ीर आज़म की, वो भी एक साबिक जज हैं, फिर नैब के चेयरमैन भी जज हैं, फिर इलेक्शन कमीशन के सरबराह भी जज हैं, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो तो हैं ही जज। तो वही है कि इसमें कि ये 4 लोग ऐसे हैं इस वक्त कि जो इंतहाई इम्पोर्टेंट हो गए, ठीक है, इस इलेक्शन के हवाले से क्योंकि बहुत से केसेस जो हैं वो नैब में चल रहे हैं, फिर वो इलेक्शन कमीशन ने फैसले करने। अगर स्क्रूटनी अच्छी हो जाए कि वो लोग, हमें क्या मौका मिलता है एज ए वोटर, मैं बात करूं ना, तो ये मिलता है कि ये 10 बंदे इलेक्शन में खड़े हैं, सही। आपके ख्याल में जो सबसे कम बुरा है ना उसको दे दो वोट। अच्छा, मतलब इंतखाब का ये होना चाहिए ना कि भाई ये सारे अच्छे लोग हैं, मुझे इनमें से बेहतरीन का इंतखाब करना है। सही। तो वो कैसे होगा? अगर स्क्रूटनी अच्छी हो जाए, अगर इलेक्शन कमीशन ही पहले चेक कर ले
کہ یہ لوگ ہیں یار، اس کا یہ مسئلہ ہے یہاں پہ، اس کی یہ پرابلم ہے ٹیکس کے معاملے میں یا اور طرح کے معاملات میں، تو لہذا اسے الیکشن لڑنا الاؤ ہی نہ کرے. صحیح. تو پھر مجھے یہ پتا ہوگا یہ 8-10 لوگ الیکشن لڑ رہے ہیں میرے حلقے میں، ان میں سے بہتر لوگ ہی ہیں یہ سارے، لیکن میری نظر میں جو سب سے بہترین ہے میں اسے ووٹ دے دوں. تو وہ شفافیت جو ہے، ایک تو میرا خیال ہے چونکہ عدلیہ نے لیا ہے یہ ذمہ، تو عدلیہ پہ ہم اعتبار کرتے ہیں کہ وہ سختی کے ساتھ جو ہے ان چیزوں کو انشور کرے گی، اور بہتر لوگ جو ہیں وہ انتخاب کے لیے پیش ہوں گے، اور اس میں سے بہترین کا انتخاب جو ہے وہ عوام. اچھا، ہم نے سروے کیا، باہر بھی ہم نے پروگرام کیا، وہاں پہ بھی سروے کیا، دیکھا، لوگوں سے جانا، لیکن لوگ جو کہہ رہے ہیں اب جو ہے تبدیلی آنی چاہیے. تبدیلی سے مراد کہتے ہیں کہ اب نیا جو ہے انتخاب ہونا چاہیے. مطلب عمران خان کو آپ کو کیا لگتا ہے چانس اگر دیں تو تبدیلی واقعی میں رونما ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں، عمران خان کو جو ایک پلس پوائنٹ ملتا ہے معاشرے میں، جو اس نے پاکستان میں جو سٹرگل کیا، پولیٹیکل سٹرگل، دیکھیں ہیرو شپ ایک ان کا ایک اضافی چیز تھی. بالکل ٹھیک ہے کہ وہ ہیرو تھے، انہوں نے پاکستان کے لیے ورلڈ کپ جیتا، پھر انہوں نے ہاسپٹل، یونیورسٹی، وہ میں کہ ان کی ایک کریڈٹس ہیں. بالکل. اور پھر ان کی پولیٹیکل سٹرگل تھی، وہ بھی ہو گئی 22 سال کی، اور ان کے اوپر کوئی میجر ایلیگیشن ایسا نہیں جو، اور کیونکہ انہوں نے کبھی پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا تو لہٰذا وہ بھی ان کے اوپر چیز نہیں آئی. تو میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہے، اگر پبلک یہ سمجھے گی، عوام یہ سمجھے گی کہ ہاں ان کا جو ہے وہ پلڑا اس حوالے سے بھاری ہے، باقی لوگوں کو ہم دیکھ چکے ہیں وزیر اعظم بنا کے، تو پھر یہ ایک شخص ایسا ہے کہ جس کو ابھی ہم نے وزیر اعظم کے لیے منتخب نہیں کیا، یا ان کو ایک حق حکمرانی نہیں دیا نیشنل لیول پہ، تو پھر میرا خیال ہے. اور اگر ہم پچھلے 5 سال کی بات کریں، جیسے ہم کہہ رہے ہیں جی مختلف صوبوں میں حکومتیں تھیں، تو ان کی صوبے کی حکومت جو ہے، اب ہم یہاں بیٹھ کے تو ایک ہمارا تو برڈ آئی ویو ہے، برڈ آئی ویو میں ہمیں پازیٹیوٹی نظر آتی ہے، انہوں نے بہت سے کام وہاں کیے ہیں، لیکن جو کے پی کے لوگ ہیں وہ میرا خیال ہے اگر انہیں دوبارہ منتخب کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا تو پھر ایک اعتماد ہو گیا کہ بھائی، لیکن وہاں کا ایک رواج بڑا عجیب سا ہے، 5 سال بعد نئی پارٹی آتی ہے، لیکن اگر عمران خان وہ دوبارہ وہاں سے ان کی پارٹی جیت جاتی ہے اور اب فاٹا کا انضمام ہوا ہے، سیٹیں بھی بڑھیں گی، تو میرا خیال ہے کہ پھر خان صاحب کے لیے تو بڑا اچھا موقع ہے اس وقت ملک کی خدمت کرنے کا. بالکل. اچھا، سیاستدان جو ہے مطلب کافی ایک دوسرے پہ تنقید کرتے دکھائی دیتے، تو اس کے اثرات عوام پہ کیسے ہوں گے آپ کے خیال میں؟ پاکستان کے عوام کی ایک خاص ہی بات ہے کہ جس کی بیعت کر لی ہوئی ہے نا اس سے ہٹتا نہیں ہے. اچھا. دیکھیں، ایک عمومی رجحان ہے، عمومی رجحان یہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کا جو ہے نا کٹ لگائیں، اس کے سے خون بھی پیپلز پارٹی کا نکلے گا. اسی طرح جس نے کہا جی میرا قائد نواز شریف ہے، تو اس کے اندر سے بھی یہی آواز آئے گی. اچھا، جتنے الزامات آئیں گے، اصل میں کچھ ووٹر ایسے ہوتے ہیں جن کے آپ نام دے دیے نا میڈیا نے، کسی کو کھلاڑی، کسی کو متوالا، کسی کو جیالا، یہ نام دے دیے ایکچولی. ہاں، تو یہ پتہ کون ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں، یہ ان کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن ٹھیک ہے یہ تھاؤزینڈز میں ہوں یا لاکھوں میں ہوں، ٹھیک ہے، یہ تو نہیں بدلتے، لیکن ایک سرٹن ایسی پاکستان کی ایک خاموش اکثریت ہے، وہ خاموش اکثریت جو ہے ان سب سے زیادہ ہے، ٹھیک ہے، جو ایٹ دی اینڈ فیصلہ کرتی ہے، وہ آخر پہ سوچتی ہے کہ وہ موسٹلی ان میں سے کچھ جو اس کو پسند آئے، لیکن اکثر وہ جیتنے والے کی طرف جاتے ہیں. اور اگر کسی کی آواز نکل آئے کہ بھائی یہ پارٹی جو ہے لیڈ لینے والی ہے، تو بہت سے لوگ ادھر بھی چلے جاتے ہیں. لیکن ایک پہلو جس کا میں پہلے ذکر کیا وہ ہیں الیکٹیبلز، جن کا ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں. ٹھیک ہے، ان پہلوؤں پر بھی ہم نظر ڈالیں گے، مگر یہاں پروگرام میں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا.